इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। आदाब नाजरीन, प्रोग्राम हम कदम का एक ताज़ा तरीन शुमारा लेकर हम आपकी खिदमत में हाजिर है। मैं हूं आज के प्रोग्राम की मेज़बान तमसील खान। नाज़रीन, आप जानते हैं इस प्रोग्राम में हम आपकी मुलाकात करवाते हैं कुछ खास लोगों से, और आज भी इसी सफ़र के लिए हम निकल पड़े हैं। नाज़रीन, जब ज़िंदगी में कभी कोई हादसा होता है या हम किसी हादसे के शिकार होते हैं तो अक्सर हम हिम्मत हार जाते हैं और ये समझते हैं कि अब हम कुछ कर नहीं सकते। लेकिन आज मुलाकात करवाएंगे आपकी चंद ऐसे लोगों से जिन्होंने व्हील चेयर को कमजोरी नहीं बल्कि ताकत समझा, जिन्होंने अपनी छड़ी को कमजोरी नहीं बल्कि अपनी हिम्मत समझी। आइए प्रोग्राम का सिलसिला आगे ले जाते हैं और आपकी मुलाकात ऐसे ही चंद लोगों से करवाते हैं। कश्मीरी समाज में ऐसे बहुत सारे अशखास मौजूद हैं जो तरह तरह की जिस्मानी नियामतों से महरूम हैं। जिस्मानी माजूरियत के शिकार अलग अलग नौइयत के लोग गर्चे जिंदगी को यूं तो गुजार लेते हैं, लेकिन जिस्मानी मसाइल में मुब्तला बहुत सारे अशखास ने दरपेश मसाइल और मुश्किलात को चैलेंज जानकर न सिर्फ कबूल किया है बल्कि इनका मुकाबला बखूबी करते हुए आम आदमी के हम कदम भी हो गए हैं। नाज़रीन, प्रोग्राम हम कदम जारी वस मौजूद अब्दुल रशीद मीर साहब। वलियो यमन सत करो कत बात तो जानो यमन मुतल्लिक। मीर साहब, पनुन तारुफ दीतो। रोजान वातकुल चार शरीफ। मीर साहब, अस वनतो युस तोह तकलीफ तु पेवान यमन बैरागन हुंद इस्तेमाल करन, क्या यह ओसा तोह जन गर पे या यह गो पत कुन एक्सीडेंट से? यह गो मजे। कित कन सपुद यह वाक़ा? बहुत जवन मजूरी करान कनवानस में तत कून पे बाल मज तो बहुत तथ तल तथी फुट मे जंग तन पे गो मे इथे पे हैंडीकैप तत पे पकन पे। अस वन तो ये वाक़ा सपुद तह सत आव यह हादसा पेश, क्या तम वक्त ये तुम करान तिमो करा तह कुन रंगच कह मदद करवा तिमो तह, या सरकार यु जन सोन तुंद खतर स्पेशल रूल्स रेगुलेशन बनेमत तिमो करा तह कुन किस्मच मदद? तिमो कर मे तम मदद, तम सात दित मे तिमो रपस 10,000 यम सात मे एक्सीडेंट गो तिमो दित मे 10,000 रपये मे 2 दह कर मे मजूर तथ दमी दह गो मे एक्सीडेंट। पत दग मे हस्पताल मे पोस वोस तो पे मे बरादरी पोस लागान तथ हस्पताल मज तो तिमो पोसन कहीं तो पे लग तमें रपस 10-13 सास। पे बह ठीक पे लगुस बह लोर पे पकने पे बह गसान पे गसान रेडियो कश्मीर तो अनान दिवान मे प्रोग्राम तथ। वनकस सोशल वेलफेयर डिपार्टमेंट अस पूर पे डेवलप्ड, युस सारे यम जन स्पेशली एबल्ड लुक यमन कुन किस्मुक तकलीफ जिस्म रंग तिमन तिम स्पेशल मदद दिवान, क्या तह छवा सह मदद मिलान? मिलान सह मदद। तम रपस 100,000 दिवान तथ पे क्या चले नोतवान खर्च वनकस ड्रजर ड्रजस मज चलान कहीं वह कर गवर्नमेंट ऐलान तसा दिमो हुराव हुरवुक न कहीं। आम इंसान सज कत करो, इंसानियत कत करो, क्या तुह बसान वनकन किस दौरस मज कित कन तह सत लुक पेश? वनकस किस दौरस मज पेश इंसान मदद कर और दपान हे हैंडीकैप कर मदद तो तथ पे दह चलान क्या चीज सारी ही इंसान आसान कह क्या अत मज 5 हिशे कि अत मज सोचान हे यह हैंडीकैप्ड अगर अमिस मदद करो अस कर खुदाई। कह लुक तम तम गाड़ियों मज थप कर खाड़ान, कह लुक तम तम थप कर खाड़न कहें, कह ड्राइवर रुकन तन कहें तथ मज तम तम चलान दपान खबर यम किराय दिना न दिना क्या हैंडीकैप्ड अमिस हेकन अस किराय दिख कहें। तह क्या बसान कि
تہنٛدِ نظرِ کیٛاہ گژھن لُکھ کِتھ کٔنۍ گژھن لُکھ تۄہہِ سۭتۍ پیش یِنۍ؟ یمن گوٚژھ انصاف آسُن کٲشِر پٲٹھۍ یم گٔژھۍ سونچٕنۍ یم چھِ ہینڈِکیپٕڈ یمو ہیٚکو مدد أسۍ کٔرِتھ یا بٔلیَن چھُ کانٛہہ چھُ اوٚن بِچار سُہ چھُنہٕ ہیٚکان پٔکِتھ یا کانٛہہ چھُ تمہِ قٕسمُک نفر آسان یُس کھۄنہِ منٛز چھُ پیٚوان گاڑِ منٛز کھالُن کینٛہہ نفر چھِ تِم تہِ کینٛہہ چھِ کھالان تِمن کینٛہہ افسر صاحبان چھِ تِم تہِ یِم گٲڑۍ چھِ کھڑا کران دپان چھِ یِم چھِ ہینڈِکیپٕڈ یِمن کرو أسۍ مدد کیٛازِ یِم تُلوکھ أسۍ پننہِ گاڑِ منٛز. تُہُنٛد پیغام کیٛاہ آسہِ سارنٕے عام لُکن خٲطرٕ؟ عام طور لُکن خٲطرٕ گوٚژھ اگر مدد تہِ کرہن نہٕ أمِس گژھِ نہٕ دک تہِ دِنۍ کینٛہہ کیٛازِ اکھ چیٖز چھُ ییٚمہِ سۭتۍ یہِ أمِس دِل دُکھان چھُ کیٛازِ ییٚمہِ ساتہٕ دک چھُ لگان تہٕ اَمہِ سۭتۍ چھُ أمِس دِل دُکھانٕے. ناظرین، پروگرام ہم قدم میں ہمارے ساتھ ابھی ایک اور خاص مہمان موجود ہے جن کا نام ہے اعجاز احمد صوفی صاحب. آئیے آپ کی ملاقات ان سے کرواتے ہیں. اعجاز صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. پروگرام میں آپ کا خیر مقدم ہے. جی شکریہ، مہربانی آپ کی. جی، آپ ہمارے ناظرین کو اپنے بارے میں بتائیے. میں آنکھوں سے دیکھتا نہیں ہوں، آنکھوں کی بصارت سے محروم ہوں. تو جہاں تک رہنے کی بات ہے، میں لال چوک امیرا غزل میں رہتا ہوں، مہاراجہ بازار میں. اپنی تعلیم کے بارے میں ہمیں بتائیے، آپ نے اپنی تعلیم کہاں سے حاصل کی ہے؟ میڈم، یہ بدقسمتی کی بات ہے کہ یہاں ایسا کوئی سکول یا کوئی ادارہ ہے نہیں جو باضابطہ طور پر ویژولی امپیئرڈ کو تعلیم کے زیور سے نوازے. جی. تو جب میں چھوٹا تھا تو ان دنوں بربرشاہ میں ایک چھوٹے لیول پر ایک سکول تھا. تو وہاں سے ہم کچھ 5-6 جماعتیں پڑھ کر کسی حد تک تعلیم کے نور سے منور ہوئے. آپ نے ذکر کیا کہ بدقسمتی سے ہمارے پاس یہاں کشمیر میں کوئی خاص اسکول نہیں ہے جہاں آپ جیسے بچے تعلیم حاصل کرتے، لیکن جتنا مجھے معلوم ہے اور سب جانتے ہیں کہ گورنمنٹ کی طرف سے ایک اسپیشل اسکول ہے فار بلائنڈ پیپل جو کہ سولنا میں موجود ہے، ابھینندا ہوم کے نام سے جو مشہور ہے. اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا وہاں آپ کو یہ سہولیات میسر نہیں ہوئی؟ جی، سکول تو ہے جی، لیکن نام کا سکول ہے، کام وہاں کچھ نہیں ہے. کیونکہ جب میں بربر شہر سے نکلا کچھ تھوڑا بہت پڑھ لکھ کے تو پھر میں بھی گیا تھا وہاں. میں نے سنا تھا کہ وہاں کچھ تعلیم دیتے ہیں، کچھ اچھی خاصی وہاں ایسے کیا کہتے ہیں اس کو کہ کچھ سکھاتے بھی ہے کام شام. تو میں بھی گیا تھا لیکن بدقسمتی سے وہاں کچھ ایسا تھا نہیں. ہاں، چیئر میکنگ کا کام وہ سکھاتے تھے. تو جو میں نے سیکھا تقریباً 5-6 مہینے میں گیا تو وہاں میں نے چیئر میکنگ کا کام سیکھا. وہ بہرحال وہ اب چل بھی نہیں رہا کیونکہ وہ بندی ہو گیا وہ کام، وہ چلتا بھی نہیں ہے اب. تو لیکن میں نے وہاں سیکھا. رہی بات تعلیم ایجوکیشن کی، وہاں ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے، نہ کوئی وہاں ٹیچر ہے تو نہ وہاں کہیں ایسی فیسلٹی ہے. جی بالکل، جس طریقے سے ہم کہتے ہیں کہ آپ بھی ہماری سوسائٹی کا حصہ ہے اور آپ کے ساتھ بھی ویسا ہی ویوہار ہونا چاہیے جیسے ایک نارمل انسان کے ساتھ، کیونکہ آپ بھی ایک نارمل انسان ہی ہے. تو اس لحاظ سے اگر آپ کہہ رہے ہیں کہ سکولز کی کمی ہے، اس کو ضرور پورا ہونا چاہیے، کرنا چاہیے گورنمنٹ. اس حوالے سے آپ گورنمنٹ سے کیا کہیں گے؟ دیکھیے، میں آپ کو سمپل سی ایک بات بتاؤں گا. جی. تعلیم ہر کسی کے لیے ضروری ہے، چاہے وہ گاؤں کا رہنے والا ہو، شہر کا رہنے والا ہو، دنیا کے کسی بھی کونے کا کوئی بھی بندہ ہو، تعلیم ہر کسی کے لیے ضروری ہے. بالکل ٹھیک اسی طریقے سے ہمارے لیے بھی تعلیم اتنی ہی ضروری ہے جتنا کہ نارمل پیپل کے لیے، نارمل لوگوں کے لیے. ہمیں تو ان سے زیادہ ضرورت ہے کیونکہ وہ اگر کم ہی پڑھے، میٹرک پڑھے یا فرسٹ TDC پڑھے تو وہ اور کوئی کام کر سکتے ہیں، چاہے کوئی ٹیکنیکل ہینڈ ہو یا اور کچھ کام کر سکتے ہیں. لیکن ہمارے لیے کچھ مخصوص چیزیں ہیں جو ہم کر سکتے ہیں. مثلاً سورا انسٹیٹیوٹ میں ہم ٹیلی فون آپریٹر میں ہیں، کچھ لوگ وہاں کرتے ہیں کام، وہ اس پوسٹ پہ کام کرتے ہیں. اس سے پہلے ڈارک روم میں کچھ لوگ کام کرتے تھے ایز این ایکس رے ٹیکنیشین، یا مطلب بینک میں کام کرتے ہیں. تو اس لیے تعلیم تو ضروری ہے، ہمارے لیے بہت ضروری ہے تعلیم. لیکن بدقسمتی سے پورے ہندوستان میں یہ واحد ایک UT ہے کہ جہاں اس قسم کی فیسلٹی میسر نہیں ہے ویژولی امپیئرڈ لوگوں کو. اعجاز صاحب، ہم نے جب آپ سے بات کی تو چاہا تو ہم نے تھا کہ پہلے ہم آپ کے بارے میں بات کریں، لیکن آپ کے دل کی بات سامنے آئی کہ جو ایجوکیشن کے حوالے سے
اسپیشلی جو ڈسیبلڈ ہے یا اسپیشلی ایبلڈ لوگ ہیں ان کے حوالے سے جو ایجوکیشن کے حوالے سے پرابلم ہے وہ آپ نے پہلے اس پہ بات کی. ہم اس حوالے سے اور بھی بات کریں گے اور چاہیں گے کہ گورنمنٹ اس کے لیے کچھ اقدام اٹھائے, کچھ سٹیپس اٹھائے جن سے آپ کی یہ جو پریشانی ہے یہ سالو ہو جائے. لیکن پہلے ہم آپ کے بارے میں جاننا چاہیں گے کہ جو آپ کی پرابلم ہے کیا آپ کو یہ بائی برتھ تھی, پیدائشی تھی, یا یہ کسی وجہ سے, کسی ایکسیڈنٹ کی وجہ سے لیٹر آن لائف میں ہو گئی آپ کے ساتھ؟ جی میڈم, یہ پرابلم جو ہے یہ بائی برتھ ہے. جی. میں پیدائشی آنکھوں کی بینائی سے محروم ہوا ہوں. تو بس ویسے ہی زندگی پھر چلتی رہی ایسے ہی. تو اب رہی بات روزگار کے حوالے سے, اگر آپ مجھ سے پوچھیں گی تو روزگار کے حوالے سے بات یہ ہے کہ یہ تو آپ سبھی جانتے ہیں کہ یہاں نارمل لوگوں کے لیے نوکری نہیں ہے, تو ویژول امپیئرڈ کی تو بات ہی نہیں ہے. جی. تو اس سلسلے میں خوش قسمتی سے 95-96 سے جی میں آل انڈیا ریڈیو سے منسلک ہوں. تو وہاں یہی اسپورٹس کے پروگرام میں ٹاکس وغیرہ یا نیوز جو ہوتی ہے اسپورٹس نیوز, تو وہ میں پڑھتا ہوں. پورے ہفتے کا راؤنڈ اپ ہمیں دینا ہوتا ہے ریڈیو پر. ہم آپ کی بات سمجھ رہے ہیں کہ آپ کافی وقت سے ریڈیو سے منسلک ہیں. جی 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 جی. چلیے, یہ تو ایک ادارہ ہے جہاں آپ کو کہیں نہ کہیں ایڈجسٹ کیا جا رہا ہے, لیکن کیا اسپیشلی آپ کے لیے گورنمنٹ کی طرف سے کچھ فنڈس آئے ہیں, یا کیا آپ کے لیے کوئی اسپیشل سروسز ابھی گورنمنٹ کی طرف سے آپ کو مہیا ہو رہی ہے؟ ہمارے لیے ایک ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ کی طرف سے وجود میں آیا ہے جس کو سب لوگ سوشل ویلفیئر کے نام سے جانتے ہیں. لیکن وہ کرتا کیا ہے نہ تو ہمیں پتا ہے, نارمل لوگوں کو ظاہر سی بات ہے پتا ہوگا بھی نہیں. 1000 روپیہ وہ دیتا ہے ویژولی امپیئرڈ کو, چاہے کوئی بھی ہینڈیکیپڈ ہو, ویژولی امپیئرڈ ہو یا کسی کو ہاتھ کی پرابلم ہو, ٹانگ کی پرابلم ہو, کسی چیز کی پرابلم ہو, وہ 1000 روپیہ ہاتھ میں تھما کر یہ سمجھے کہ ہماری ذمہ داری ختم ہو گئی. ایسا نہیں ہے. جی. 1000 روپے میں آج کل آتا کیا ہے؟ اگر ہم بات عام انسان کی کریں تو ان کا رویہ آپ کے تئیں کیسا رہتا ہے؟ ہمارے مذہب میں ہے کہ انسانیت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے. جی. ہر ایک مذہب میں یہ بات ہے, لیکن ہمارے مذہب میں اس پہ زیادہ ہی زور دیا دیا گیا گیا ہے بالکل کہ انسانیت سے بڑھ کر کوئی چیز نہیں ہے. ٹھیک اسی طریقے سے جس کے ذہن میں, جس کے دماغ میں بات بیٹھ جاتی ہے, وہ چاہے ویژولی امپیئرڈ ہو یا نارمل ہو, تو وہ ہر کسی کی مدد کرتا ہے, چاہے کسی بھی طریقے سے. جی. اب ایک چیز ہے کہ کسی کو ہاتھ سے مدد کی ضرورت ہوتی ہے, کسی کو بات سے مدد کی ضرورت ہوتی ہے, کسی کو پیسوں سے مدد کی ضرورت ہوتی ہے. اب جو اس کے حد اختیار میں ہوتا ہے وہ کرتا ہے. جی. ٹھیک اسی طریقے سے ہمارے ساتھ بھی لوگ پیش آتے ہیں, کچھ اچھے بھی ہیں, کچھ نہ ٹھیک بھی ہیں. تو ویسے زندگی چلتی رہتی ہے. زندگی جس طریقے سے آپ جی رہے ہیں اور جو لوگوں کا رویہ آپ کے ساتھ ہے, جو اس وقت آپ چاہے آپ مشکلات کا سامنا کر رہے ہیں یا آپ کی زندگی آسائش سے گزر رہی ہے, اس حوالے سے ہم جاننا چاہتے ہیں کہ آپ زندگی کو کس انداز سے دیکھتے ہیں؟ جیسا میں نے عرض پہلے ہی کیا کہ لوگوں کا رویہ, جی, اس بات کا جواب میں دے چکا ہوں. جی. رہی بات محسوس کرنا ہے, جو اللہ تعالیٰ نے دیا ہے اس میں خوش رہنا چاہیے. بے شک. اگر اوپر والے نے ہمیں آنکھوں کی بینائی سے محروم رکھا ہے تو اس میں بھی کوئی ان کی منشا ہوگی, کیا ہوگا وہ وہی بہتر جانتے ہیں, کیونکہ انسان کچھ بھی نہیں جانتا ہے. اللہ کے فیصلے بڑے اچھے اور دیر پا جس کو کہتے ہیں وہ ہوتے ہیں. اور رہی بات اتار چڑھاؤ کی, سختی آسائش کی, وہ تو ہر ایک میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں. کوئی بندہ روپیہ لاکھ تنخواہ لیتا ہے گورنمنٹ سرونٹ ہو کے, اب دیکھ لیجئے وہ بھی کہتا ہے خوشیش اس میں برآمدی سے نہیں ایمان. وہ کہتا ہے, میں نے سنا ہے, مجھ سے کہتے ہیں کہ برآمدی سے نہیں ایمان ہے, لاکھ لے کے وہ کہتا ہے برآمدی نہیں آتی ہے. تو ٹھیک اسی طریقے سے ہمیں بھی مشکلات کا سامنا کرنا پڑا. جب وہ لاکھ لے کے خوش نہیں ہے تو ہم کیسے ہزاروں میں خوش ہو سکتے ہیں؟ لیکن اوپر والے کا کرم ہے کہ جتنا دیا ہے ٹھیک ہے, الحمدللہ ہم خوش ہیں. اور میں چاہتا ہوں کہ یہ پریشانی ڈسکس نہ کی جائے, کوئی ویژولی امپیئر آئے تو میں خوش نہیں ہوں, وہ نہیں ہے, یہ نہیں ہے. ارے جو اللہ نے دیا اس میں خوش رہو. آپ لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے اپنی طرف سے؟ کن لوگوں کو؟ عام لوگوں کو یا ویژولی امپیئر لوگوں کو؟ عام لوگوں کو. آپ لوگوں سے میری درخواست ہے کہ اگر ہو سکے تو یہ ضروری نہیں ہے کہ ہاتھ پکڑنے سے
मैं अब एक जेन्युइन बात बताऊंगा, ये जरूरी नहीं है कि आम लोग ये समझें कि हमने ब्लाइंड का हाथ पकड़ा तो हमें जिम्मेवारी से फारिग हो गए, ऐसा भी नहीं है। क्योंकि जो साहिब सरबत लोग हैं, अगर गवर्नमेंट कुछ नहीं कर रही है तो साहिब सरबत जो लोग हैं यहाँ, वो किसी हद तक कुछ ऐसा कुछ स्कूल वकूल कुछ ट्रेनिंग सेंटर शुरू करे, कायम करें कि जहाँ जो छोटे छोटे, अब तो हमारी एज उम्र चली गई सीखने या सिखाने की, तो जो यहाँ नई जनरेशन है, छोटे बच्चे हैं, उनके लिए कुछ हो सके तो ये बड़ी मेहरबानी होगी, बहुत एक कंट्रीब्यूशन होगा हमारी सोसाइटी के लिए अगर कोई ट्रेनिंग सेंटर या छोटे पैमाने पे ही स्कूल अगर यहाँ शुरू की जाए। नाज़रीन, इंटरनेशनल डिसेबिलिटी डे के हवाले से डॉक्टर बशीर ने क्या कहा, आइए देखते हैं। 3 दिसंबर जो है ये पूरे वर्ल्ड में ऑब्जर्व किया जाता है एज इंटरनेशनल डे फॉर पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज। इस दिन पूरे वर्ल्ड में ये ऑब्जर्व इसलिए किया जाता है कि इसमें जितने भी डिसेबिलिटी इश्यूज हैं इसमें वो हाईलाइट किए जाते हैं। जैसे अगर हम इंक्लूजन की बात करते हैं, पर्सन्स विद डिसेबिलिटीज़, इनको जब हम इंक्लूजन में लाते हैं तो वहाँ पे काफ़ी सारे चैलेंजेस आते हैं। अगर उन चैलेंजेस पे गवर्नमेंट लेवल पे या प्राइवेट लेवल पे उन मेजर्स को उन पे हम काम नहीं करेंगे तो इनको काफ़ी मुश्किलात आ जाते हैं। जैसे अगर हम बात करें किसी भी डिसेबिलिटी के बारे में, वहाँ पे जो भी डिसेबल्ड पर्सन होता है उसमें जो चैलेंजेस होते हैं, एक्सेसिबिलिटी के इश्यूज होते हैं, होम मॉडिफिकेशन की ज़रूरत पड़ती है। अगर वो कहीं पे काम कर रहे हैं तो उसमें ऑफिस में उसको वो एनवायरनमेंट मिलना चाहिए जहाँ पे वो फ्रीली वहाँ पे जा सके और वो काम कर सके। तो इन चीज़ों को टैकल करने के लिए इनके लिए हमें हर सतह पे हर एक का रोल है, गवर्नमेंट लेवल हो, प्राइवेट लेवल हो या इंडस्ट्रियल लेवल हो, हर जगह इनको हमें सपोर्ट करने की ज़रूरत होती है। तो तभी हम कह सकते हैं कि हम इंक्लूजन में ये लोग आ सकते हैं। अगर हम इन चीज़ों का बर वक्त हम अगर हम वो स्टेप्स नहीं उठाएंगे जिससे ये मसले हल हो जाए तो ये इंक्लूजन जो है ये इनकम्प्लीट है। इसीलिए पूरे वर्ल्ड में ये एक अवेयरनेस के हिसाब से इसमें पूरा एजुकेट किया जाता है, अवेयर किया जाता है मासेस को कि इनमें जो चैलेंजेस हैं उनको अगर हम बर वक्त हम उन चैलेंजेस पे काम करें तो इनको हम मेन स्ट्रीम में ला सकते हैं। डॉक्टर अमरीन ने भी हमारे साथ इंटरनेशनल डिसेबिलिटी डे के हवाले से बातचीत की, आइए देखते हैं उनका क्या कहना है। Yus 3 December वर्ल्ड डिसेबिलिटी डे अत पे पन यम बुथ जिट ऑफिसर्स या कॉलेज में प्रिंसिपल्स तिमन खतर ये मैसेज दिन यसान कि प्लीज़ वो एक्सेसिबिलिटी इशू को देखें ज़रा। हमारे पास बहुत सारे पेशेंट्स हैं जो आते हैं मगर कॉलेज ज्वाइन नहीं कर पाते हैं। इनका भी शौक़ होता है कि हम कॉलेज ज्वाइन करें, हम आगे पढ़े, और इनके लिए एक ही सहारा भी फिर बचता है कि वो है पढ़ाई का। उस पढ़ाई को कैसे हम आगे करें, लेकिन एक्सेसिबिलिटी कहीं पे नहीं है। और इनको ये भी शौक़ होता है हम गार्डन्स में जाए, डिस्ट्रेसिंग के लिए, हम सैर तफरीह के लिए जाए, हमारी तरह जैसे हम अपने शौक़ बाहर निकालते हैं। जब भी हमें स्ट्रेस लगता है हम अपनी फैमिली को उठा के कहीं पे भी चले जाते हैं या खुद भी चले जाते हैं, लेकिन ये लोग नहीं कर पाते हैं। वजह है कि एक्सेसिबिलिटी नहीं है। तो इस दिन पे आके आज हम अहद करें कि हम इनकी नीड्स को एक सेंसिटिव सेंस में ले ले और इनकी जो नीड है उसको अच्छे से देख ले, और आज के दिन ये अहद करें कि नहीं, चलो इनको भी हम एक आसानी दें एक्सेसिबिलिटी के ज़रिए। दूसरी मैसेज यूथ्स को मैं देना चाहती हूँ जिन्होंने अपने आप को बहुत ही गुमराह कर लिया है हर एक सेंस में,
क्योंकि वो आके इनके प्रोग्राम्स देखे, इनकी अचीवमेंट्स को देखे, इनकी सक्सेस को देखे कि वो अगर ये लोग कर सकते हैं, अगर इनकी जो मेंटल कैपेसिटी होती है दर्द को लेके, बीमारी को लेके, वो काफ़ी डिस्टर्ब होती हैं, लेकिन ये जब कर पाएंगे हमारे यूथ्स क्यों नहीं? उन्होंने अपने आप को ड्रग एडिक्शन की ओर लिया है, गलत चीज़ों की ओर लिया है, तो वो जो कि एक गलत चीज़ है, नहीं, वो सब कुछ वो छोड़े, अपना जो अपने आप को कॉन्शियस करे इस दिन पे, और आके इनको देखे, इनके जो प्रोग्राम्स हैं हर जगह चलेंगे, हर जगह ये दिन मनाया जा रहा है, तो उस दिन वो आके सामने आए, इस दिन पे सामने आए और इनका देखे, इनकी अचीवमेंट्स को देखे और अपनी सोच बदल दे। तो और लोगों को भी ये बताती चलूं कि नहीं, हम सबको कॉन्शियस होना है, क्योंकि सारे लोग अपनी इलाज के लिए पैसे नहीं दे सकते हैं। हर एक अपनी इस जो इनको ये तकलीफ होती है इसको लेके आगे नहीं चले। हम सारे आज मिलजुल के अपने आप को आज अवेयर करें कि नहीं, हमें सामने आना है, हमें सामने आना है, इनकी तकलीफ़ों को दूर करना है मिलके, और हेल्प देनी है इनको मिलके, ताकि ये आगे बढ़े। इनको कहीं भी, चाहे इनकी दवाई हो, इनकी रिहैबिलिटेशन हो या कोई भी चीज़ हो, इनको आगे बढ़ने की जो भी सलाहियत है उनको भी आसानी पहुंचाए उसमें। नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा, इनमें से कई लोग ऐसे थे जो बिल्कुल सही सलामत थे और अचानक से उनकी ज़िंदगी में ये हादसा पेश आया। ये सिर्फ उनके साथ नहीं बल्कि हमारे साथ, मेरे साथ और आपके साथ भी हो सकता है, कभी भी किसी भी वक्त हो सकता है। नाज़रीन, हमारा यही फ़र्ज़ बनता है कि ऐसे लोगों का हम पूरा ख्याल करें। जहां भी इन्हें हमारी ज़रूरत पड़े वहां हम उन्हें अपनी मदद दस्तयाब रखें। हम इन्हें कुछ न दे सके, कम से कम इनके साथ हंस के बोल ले। ये मुझे लगता है हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी है और हमारा फ़र्ज़ है। नाज़रीन, इसी वादे के साथ कि हम ऐसे सभी लोगों का ख्याल करेंगे, आपसे आज के प्रोग्राम से लेना चाहेंगे इजाज़त। जब तक के लिए खुदा हाफिज़ नासिर। Thank you.